नाज़रीन मेरे साथ मौजूद हैं ओरिया मकबूल जान। ओरिया मकबूल जान साहब किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, कॉलम निगार हैं, ड्रामा राइटर हैं, शायर हैं, एंकर हैं, कॉलम निगार हैं, और इसके अलावा जो कुछ है वो मैं बता नहीं सकता। लेकिन मैं डायरेक्ट इनसे सवाल करना चाहूँगा कि ओरिया साहब, आपने लोगों को डरा दिया है कि फसल इकट्ठी हो गई है और जो है वो अजाब आने वाला है, मार्च से अजाब जो है वो शुरू हो जाएगा, ये क्या मामला क्या है? देखिए, मैंने मार्च के अंदर एक ब्लॉग भी किया था और कॉलम भी लिखा था ऐसे ही है कि अहले नज़र ये कहते हैं कि फसलें आधी कटी होंगी गंदम की और आधी अभी पड़ी होंगी तो अजाब आ जाएगा। अजाब की 3 किस्में हैं जो अल्लाह कुरान पाक में बताता है। अल्लाह कहता है कि कुल वल कादिर अला यबस अज़ाबुम मिनकुम फौक़कुम, मैं तुम पर अजाब नाजिल करूँ तुम्हारे सरों के ऊपर से। आपने देखा होगा कि इस दफ़ा पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि मंडी बहुत दिन जैसे जगहों पर यालाबारियाँ हुई हैं और लोगों की फसलें तबाह हुई हैं, मतलब मकई की फसल तबाह हुई है उस वक्त इशारे के तौर पे, और अभी गंदम की फसल आधी कटी हुई थी तो बारिशें शदीद हुई थी। दूसरा कर लिया, अल्लाह कहता है वो ताहते अर्जुलकुम, तुम्हारे पाँव के नीचे से, तो पाँव के नीचे ज़लज़ले की वाली बात होती है और चीज़ें इस तरह की होती हैं, या कोई सैलाब का बहुत तूफ़ानी सैलाब आ जाए वो होता है। तीसरा अज़ाब जो है उसके अंदर हम अब शिकार हो चुके हैं और अहले नज़र ये कहते हैं कि ये मोहलत अगले 3-4 महीने तक है, फरवरी तक इसमें संभल जाओ। वो है यल्बसुकुम शीअन व युज़ीकुम बासकुम बासबा, कि हम तुम्हें ग्रोहों में तकसीम करके एक दूसरे से लड़ाकर एक दूसरे की ताकत का मजा चखाएं। पहले हम पंजाबी, सिंधी, बलोच, पठान लड़ते थे, फिर हम शिया, सुन्नी, बरेलवी, देवबंदी लड़ते थे, फिर उसके बाद हम जाट, गुज्जर, फलाना फलाना पश्तून लड़ते थे। अब हम अधारे लड़ना शुरू हो गए। ठीक है। और ये ऐसा अजाब है कि जिस अजाब का कोई रास्ता मुझे नज़र नहीं आता है कि कैसे हो जाए, ठीक हो जाए। लेकिन इस अजाब को रोकने का एक ही रास्ता है जो बार बार मैंने कहा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये कहा है कि तुम में से कोई कौम ऐसी क्यों नहीं हो जाती कि जो इज्तिमाई इस्तग़फ़ार करे हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम की तरह। हज़रत यूनुस को अल्लाह ने मछली के पेट में डाल दिया था लेकिन कौम को बख्श दिया। हमारे यहाँ समझते हैं इस्तग़फ़ार जो है कि तस्बीह ले लिया इस्तग़फ़ार ना, आप आएँ अल्लाह के सामने कहें मैंने करप्शन की थी, अब मैं तौबा करता हूँ, मैंने बेईमानी की थी, मैं तौबा करता हूँ, मैंने लोगों पर जुल्म किया था, मैं तौबा करता हूँ। ये इन चीज़ों का अब वैसे कौम इस्तग़फ़ार करेंगे, वरना अहले नज़र ये कहते हैं कि ये सारा जितना भी हमारा पखंड बना हुआ है ये जनवरी के शुरू तक है। उनकी असेसमेंट है, बाकी अल्लाह ताला बेहतर जानता है, उनकी असेसमेंट है कि उसके बाद खल्क़ खुदा का एक ऐसा तूफ़ान उठेगा कि जिस तूफ़ान को संभालना मुश्किल हो जाएगा। बिल्कुल ठीक है। और ये सब क्या ये तो जो अजाब है ये पाकिस्तान की हद तक है या बाकी दुनिया में भी आएगा? देखिए, अल्लाह ताला का एक उसूल है, अल्लाह ताला जो अजाब है ये अजाब इसलिए नाज़िल नहीं करता कि किसी को सज़ा देनी होती है। अल्लाह कहता है लअल्लकुम तर्जिऊन, ताकि तुमको वापस लौटाओ। और वो अजाब चूँकि करता उन्हीं लोगों का है जिनके बारे में समझता है कि इनकी इस्लाह चाहता है। अल्लाह हम दलील क्यों हैं? मुसलमान पूरी दुनिया में दलील है, पहला सवाल आप हमेशा यही करते हैं। और वजह यह है कि अल्लाह ने उसका एक डेफिनेशन बता दी कि अफ़तुमिनून बिबादिल किताब व तकफुरून बिबाद, तुम किताब की आधे हिस्से को मानते हो और आधे हिस्से को नहीं मानते हो। वजज़ाउम मन यफ़अल ज़ालिका, जो कोई ऐसा करेगा अल्लाह कहता है मैं उसको क़यामत के दिन नहीं पूछूंगा, इल्ला ख़िज़्युन फ़िल हयातिद दुनिया, मैं उसे दुनिया में ज़लील और ख़्वार कर दूँगा। वो कहता है काफिर हो जाओ, मैं क़यामत देख लूँगा, तुम जाओ नॉर्वे बन जाओ, स्वीडन बन जाओ, डेनमार्क बन जाओ, इंग्लैंड बन जाओ, लेकिन तुम ये नहीं हो सकता कि जिमखाने की मेंबरशिप का फॉर्म भी फिल करो और कहो कि मैंने क्लोज कॉलर पहन के नहीं आना। तुम वकील भी बन जाओ और कहो कि मैंने काली टाई लगा के नहीं आना। तुम काकूल की एकेडमी में दाखिल हो, उसमें मैंने परेड नहीं करनी। तुम सिविल सर्विस में दाखिल हो और तुमको मैंने लॉ नहीं पढ़ना। कहता जब तुमने फॉर्म फिल कर लिया है, जो फॉर्म फिल करके फिर बात नहीं मानता, अल्लाह कहता फिर मैं कहता कि ये है मुसलमानों की बुनियादी वजह। और आप देख लें, आपका पैसा हो तब भी आप दलील हैं। आप देखें 185 बिलियन डॉलर की ऑयल एक्सपोर्ट है सऊदी अरब की, दुनिया उस पर चलती है, लेकिन सऊदी अरब का एक वोट भी नहीं है अक़वाम मुत्तहिदा में ढंग का। यूएई जो है कितनी बड़ी एक सल्तनत बन चुकी हुई है, उसके मुकाबले के अंदर यूरोप के ग्रीस का वोट ज़्यादा बाइज़्ज़त है, कोई उसकी हैसियत नहीं, कोई उसकी औकात नहीं। मिस्र की हमारे यहाँ की हैसियत, मलेशिया कितनी बड़ी तरक्की कर गया, उसकी कोई हैसियत नहीं। उसकी बुनियादी वजह से अल्लाह कहता है या पूरा मानो या छोड़ दो। उसके नज़दीक इस बात उसको पूरी दुनिया उसका इनकार कर देना, उसकी सल्तनत में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और पूरी दुनिया मानने लग जाए तो उसकी सल्तनत खत्म नहीं। तो पाकिस्तान का अज़ाब दोहरा है। पाकिस्तान का अज़ाब इसलिए है कि बाकी सारे मुल्क जो थे वो इस बात पे आज़ाद हुए थे कि यार मुझे ईरानियों का मुल्क दे दो, इराकियों का मुल्क दे दो। हमने कहा नहीं, हम इधर इस्लाम नाफिज़ करेंगे, हम जहाँ रास्ते मदीना बनाएंगे। हम बोलते हैं रास्ते मदीना बनाते बनाते, ना पहले किसी ने बनाई ना किसी ने बनाई। और ये सब
وہ دور کب آنا ہے جب مسلمانوں کا راج ہونا ہے پوری دنیا میں، جب مسلمان حکومت کریں گے پوری دنیا پہ، وہ دور کب آنا ہے؟ دیکھیں مجھے تو اب ایسا کوئی نزدیکی دور نظر نہیں آتا سوائے اس کے کہ سیدنا امام مہدی تشریف لے آئے. اس کی ایک وجہ ہے کہ اللہ نے جو وعدہ کیا نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ والذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ، ہم نے ایک رسول بھیجا ہے جس کو ہم پورے دنیا کے ادیان پر غالب کر دیں. آپ مجھے بتائیے پوری امت مسلمہ میں کوئی ایک شخصیت ایسی ہے جو سب کو اکٹھے کر لے؟ بڑا ہم عمران خان کی بات کرتے ہیں، بڑا ہم محمد بن سلمان کی بات کرتے ہیں، کوئی نہیں شخصیت نا. پاکستان میں آپ شیعہ سنی بریلوی دیوبندی کو اکٹھا کر کے کوئی ایک شخصیت ہے؟ بلوچ پٹھان کو نہیں ہے نا. تو باقی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ایسی شخصیت یقیناً آئے گی کوئی جو پوری امت کو اکٹھی، کوئی ایک ہی نظر آتی ہے اور کوئی نہیں. اور وقت بڑا نزدیک ہے. اچھا، وقت بہت نزدیک ہے. وقت بہت نزدیک ہے، قیامت کی نشانیاں پوری ہو چکی ہیں. ساری تقریباً ساری جو 72 کے قریب نشانیاں تھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتائی ہیں وہ تقریباً پوری ہو چکی ہیں. خاص طور پہ جو یاجوج اور ماجوج کی نشانی تو اور پوری ہو چکی ہے، کیونکہ جو سورہ انبیاء کی آیت ہے کہ وہ حرام علی قریۃ اہلکناھا انہم لا یرجعون، کہ ہم اس بستی کو ہلاک کر دیا اور وہ کبھی تک یاجوج ماجوج واپس نہیں آئیں گے حتیٰ اذا فتحت یاجوج و ماجوج. اب وہ یہ ہے کہ 1920 میں پہلا ایلیا جو ہے نا یروشلم گیا ہے، تو اللہ نے کہا کہ جب ہم نے یروشلم کو تباہ کیا اور ہم یہودی واپس اس وقت آئیں گے کہ جب یاجوج ماجوج کو کھول دیں گے. اب یاجوج ماجوج کون ہے اس کے اوپر میں نے بہت لمبی تفصیلی گفتگو میں نے کی ہوئی ہے کہ وہ ایک ماڈرن ویسٹرن سویلائزیشن ہے کہ جو اس کو بیس کر رہی ہے اور جو وہاں سے چل رہی ہے اور وہ اس وقت دنیا پہ قابض ہے. آپ مجھے یہ بتائیے کہ کیا چیز ایسی ہے کہ جس کا آپ انکار کرنا بہت مشکل ہے؟ مثلا آپ کہتے ہیں کہ سائنس کے پاس انسان کا دل بھی بدل سکتا ہے، آپ کہتے ہیں آپ بادلوں کو کنٹرول کر سکتے ہیں، آپ ہار پاک پاس آ گیا، آپ کہتے ہیں آپ سمندروں کا راستہ موڑ سکتے ہیں، اس کو ریکلیم کر سکتے ہیں، آپ کہتے ہیں آپ انسانوں کو جس جگہ چاہیں خوراک ہر چیز اس کی روک بھی سکتے ہیں، اس کو دے بھی سکتے ہیں. تو یہ ساری وہ نشانیاں جو دجالی سسٹم کی نشانیاں تھیں. ہمیں خنزیر کا دل ایک انسان کو لگا دیا گیا ہے. کس کا؟ ایک سور کا، وہ لگا دیا گیا ہے. ہاں وہ بہت بات ہے بندر کو لکسو. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں کوئی میں نہیں سمجھتا، مجھے قتل نہ کروا دیں کہ سور کا دل جو ہے انسان کو لگا. دیکھیں جان بچانے کے لیے سور کھانا جائز ہے، ٹھیک ہے، تو دل لگانا جائز کیسے؟ بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ ہم وہ حالات جو ہے قیامت والے وہ قریب تر ہو چکے ہیں؟ ہماری شامت پہلے آنی ہے، ہماری شامت بہت پاکستان پہلے آنا ہے. آپ تو کہتے تھے کہ یہ وہ خطہ ہے جہاں سے اسلام کا عروج ہونا ہے. خطہ ہے نا، لوگ نہیں. اچھا، لوگوں کی کٹ لگنی ہے. اچھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. ٹھیک ہے. آپ کی ایک حدیث ہے کہ بیضاء الخراب اطراف الارض، دنیا کے اندر تباہی پھیلنا شروع ہو جائے گی. اور کب شروع ہوگی؟ حتی تخرب مصر، مصر میں سب سے پہلے شروع ہوگی، جو 2011 میں شروع ہوگی. ہمارے بارے میں اللہ کے رسول نے وہ بات کی ہے کہ جو 1400 سال پہلے کوئی یقین بھی نہیں کر سکتا تھا. خراب السند من الہند و خراب الہند من السین. ہم جو خطہ ہے اس کو سندھ کہتے تھے رسول اکرم زمانے میں، ہند وہ ہے. یہاں تباہی آئے گی انڈیا سے، ٹھیک ہے، اور انڈیا کو تباہ کرے گا چین. اچھا، خراب الہند. کبھی سوچا تھا ہماری انڈیا سے لڑائی ہوگی 14 سال پہلے؟ یہ تو 100 سال پہلے بھی نہیں سوچا جا سکتا تھا. ایسے ہی ہے. ٹھیک، کبھی سوچا تھا چین اور انڈیا لڑیں گے؟ یہ تو 25 سال پہلے نہیں سوچا جا سکتا تھا. 1962 سے پہلے تو نہیں سوچ سکتے تھے. بالکل صحیح. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہماری لگنی ہے کٹ، اور وہ کٹ میں یہ خطہ جو ہے نا اٹک سے نیچے والا، ٹھیک ہے. اس کی بڑی کٹ لگنی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے نا وہ مومنوں میں شامل کرے. اللہ